बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह सुम्मस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन खातमिन नबिय्यीन शफीई ज़ुनूबिना व तबीबि क़ुलूबिना अबिल क़ासिम मुहम्मद अहले बैतिहि अत्तय्यबीन अत्ताहिरीन अलमासूमीन अलमज़लूमीन अल्लज़ीना अज़हबल्लाहु अन्हुमुर रिज्स व तह्हरहुम तत्हीरा। मोमिन किराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उसीकुम व नफ्सी बितक़वल्लाहि व नज़्म अमरिकुम। पहले अपने आप को फिर आप सबको नसीहत करता हूँ, दरख्वास्त करता हूँ कि तक़वा अख्तियार कीजिए, अल्लाह ताला की परवाह कीजिए और अपने उमूर को मुनज़्ज़म कीजिए। यही कामयाबी का रास्ता है। पालने वाले हमारी आक़िबत बख़ैर फरमा, हमारे हालात को बेहतर बना, इमाम अलैहिस्सलाम के ज़ुहूर में ताजील फरमा। दुरूद पढ़ दे मोहम्मद वाला। अय्याम फ़ातिमिया दोम का सिलसिला जारी है। मैं भी आज खुतबे फ़िदक से कुछ कलमात आपकी खिदमत में पेश करूँगा ताकि आपको अंदाज़ा हो कि ख़ातून जन्नत के इल्म का क्या दर्जा था। सिर्फ मुश्किल ये होती है कि जो गुफ्तगू अरबी में होती है, जो फसाहत व बलागत उसमें होती है, तर्जुमे में वो सब ख़त्म हो जाता है, तो वो लज्जत, वो चाशनी जो है वो हासिल नहीं होती। लेकिन हम कुछ अल्फाज अपने लिए तबर्रुक के तौर पर तर्जुमे में देखते हैं कि खातून जन्नत ने किस तरह से इन मतालिब को बयान किया। हुआ क्या? हुआ ये कि जब आपको पता चला कि वो बाग़ फ़िदक जो हुज़ूर अकरम ने खातून जन्नत को, जो उनको फ़े के तौर पर मिला था, वह आते ज़िल क़ुरबा हक़्क़, ज़िल क़ुरबा को उनका हक़ दे दो, उस फ़े वाले हिस्से को हुज़ूर अकरम ने, जो फ़िदक का बाग था, फ़िदक क्या था? खैबर की जंग के बाद, सिर्फ रिवीजन ताकि हमारे जो जवान आते हैं उनको फिर याद रहे, खैबर का जो वाक़या हुआ और जिस तरह से खैबर को मेरे मौला आमिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़तह किया, उसके बाद अब ये लश्कर फ़िदक की तरफ, पूरा एरिया है फ़िदक की तरफ रवाना हुआ और वहाँ जाकर हुज़ूर अकरम ने पैगाम दिया कि हमारी कोई जंग का तो कभी इरादा रहा नहीं है, या तस्लीम हो जाओ या फिर जो हमारा तरीक़ेकार है उसके मुताबिक तुम अपने माल को हमारे साथ तकसीम करो और जिज़िया दो। तो उन्होंने खैबर की खबर तो ले ली थी, तो खैबर के हालात देख कर और खैबर के मसाइल को समझ कर उन्होंने कहा कि हम इस्लाम तो लाएंगे नहीं, वरना तो हमारा आपका झगड़ा ही क्या था। और ये यहूदियों की कहानी बड़ी अजीब है। वंस मैं कोशिश करूँगा अगर आगे चल के कोई मौका होगा कि इन्होंने कब से इस्लाम को नुकसान पहुँचाना शुरू किया। और मैं समझता हूँ इस वक्त मेरे जहन में ये बात आ रही, इस पहले मैंने नहीं सोचा था कि इसको हम एक मुस्बत अंदाज में हिस्ट्री के तौर पर आपकी खिदमत में 3 या 4 खुतबों में पेश करेंगे ताकि आपको अंदाज़ा हो कि कुरान में इनके बारे में इतनी सख्त बात क्यों कही गई है। ओके, उसको हम आगे कर लेंगे। ये यहूदियों ने तस्लीम किया, तो जो जंग के ज़रिए चीज़ आती है वो गनीमत होती है और फिर उसकी तकसीम का तरीक़ेकार इस्लाम में मौजूद है। और खैबर में यही हुआ, जो बग़ैर जंग के चीज़ हाथ में आए उसको फ़े कहते हैं। फ़े पूरी की पूरी जो भी चीज़ होगी वो इख्तियार रिसालत की हों कि वो जो चाहे उसको करें। और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हुक्म दिया वाते ज़िल क़ुरबा हक़्क़, जो क़ुरबा है उनको उनका हक़ दो। तफ़सीर ये मिलती है कि आपने बाग़ फ़िदक खातून जन्नत को दे दिया। मा आताकुमुर रसूल फ़ख़ुज़ू व मा नहाकुम अन्हु फ़ंतहू, जो रसूल तुम्हें दे दें वो तुम ले लो, जिससे रोकें उससे रुक जाओ। अच्छा, जैसे वालदा माजिदा बिजनेस करती थी, इस पे PhD होनी चाहिए कि खातून जन्नत की वालदा जनाब खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा
इतनी बड़ी बिजनेस पर्सन थी और वो बिजनेस किस तरह डील करती थी, हम थोड़ा थोड़ा इधर उधर से सुन लेते हैं। इट शुड बी यानी बाकायदा तौर पर उसको भी एक्सप्लेन होना चाहिए। मैं कोशिश करूंगा कि आप तक ये चीज़ें अलग तरीके से पहुंचाऊं। तो उसी तरह से खातून जन्नत भी फिदक मेला मैनेज करती थी। फिर आप कहते हैं घर में तो फाके होते थे, तो मैनेजमेंट यही होती है कि जो ज़रूरतमंद है उनको पहुंचा दो, अपने लिए मिनिमम जो ज़रूरियात है उसको रखा जाए। जैसे मौला कायनात ने भी किया, जहाँ खातून जन्नत को हुजूर अकरम ने इतना बड़ा बाग दिया था और इतनी आमदनी थी, वहाँ पर मेरे मौला भी क्या करते थे, यही करते थे, कुआं खोदा। तरीका ये था कि जहाँ तक पानी पहुँचेगा वहाँ तक जो भी चीज़ हो, जहाँ तक पानी पहुँचेगा वो सारी ज़मीन उस कुएं की हो जाएगी। तो तारीख लिखती है कि कुआं खुद जैसे ही पानी आखिरी गुदाल लगता था निकलता था, और अभी कपड़े कीचड़ वाले होते थे, और मेरे मौला अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम कहते थे कागज और कलम लाओ। ये कागज और कलम आगे से चल रहा है, यहाँ पर दे दिया जाता था, वहां पर जो नहीं दिया गया वो। तो मौला कायनात फौरन वक्फ करते थे। और मौकूफ़ात अमीरुल मोमिनीन की ज़हरा अकेडमी ने किताब मरहूमा सक़तुल इस्लाम तलत सईदा ने, अल्लाह ताला जन्नत नसीब करे इंशाअल्लाह ताला, उन्होंने उस पर एक किताब लिखी थी जिसको फिर बाद में नौ की तहरीर के तौर पर, ये किस तरह से मेरे मौला ने अपने 25 साल, बेकार तो नहीं बैठे रहते थे ना, कितने साल, हाँ कभी कभार बोल दिया करें, 25 साल मेरे मौला ने विसाल रसूल अकरम से लेकर जब तक के ज़ाहिरी खिलाफत का मनसब नहीं मिला क्या किया। कभी इस पे भी पीएचडी करवा लो, कभी इस हो रही है चीज़ें, लेकिन आप लोग भी तो हिम्मत करें ना, सब चीज़ें हौज़े इल्मिया वाले करें, आप बस खामोश सुने रहें। 25 साल में मेरे मौला ने कितने कुएं खोदे, कितना इस्लाम के जो मसाइल थे उनको हल करने में मदद की। और उस इलाके का नाम है आबियार अली है, जाके देख सकते हैं। और अल्लाह करेगा इंशाल्लाह मजीद ये टूरिज़्म की वीज़ा आएगी तो आप बहुत कुछ देख सकते हैं। चीज़ें दूसरी तरफ से मुश्किलात आ रही, लेकिन इस तरफ से रास्ते खुल रहे हैं, बातें हो रही। तो खातून जन्नत को ये बाग हुजूर अकरम ने दे दिया और वो मैनेज करती थी, और उनके लोग थे जो उस बाग फिदक में थे। विसाल रसूल अकरम के बाद हुकूमत ने ऐलान किया कि ये बाग रसूल अकरम का जो था वो हम वापस ले रहे हैं, इसलिए कि वो रिसालत के मनसब के हिसाब से दिया गया था। अब हुकूमत तय कर रही कि इसको वापस ले लिया जाए। ये तो तारीख में मौजूद है, इसमें किसी में कोई मसलक में इख्तलाफ नहीं। बात ये है ये बाग जो है वापस ले लिया गया, और जो खातून जन्नत के काम करने वाले थे उनको वहाँ से फारिग कर दिया गया। जब आपको पता चला तो आपने चादर ओढ़ी और उसके बाद मस्जिद नबवी में गई, पर्दा लगवाया गया। और मस्जिद नबवी आप सोचें, एक तरफ असहाबे किराम, दूसरी तरफ खवातीन, वो भी सहाबी शुमार होती मौजूद थी। चंद जुमले पढ़ सकता हूँ, ज़्यादा नहीं। आपने बाकायदा तौर पर गुफ्तगू का यहाँ से आगाज़ किया, खुतबा आप तक भी पहुँच जाएगा। आपने ये सनद वगैरह यहाँ पर मौजूद है। आपने फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह अलामा अनअम वल्लाहु शुक्र अलामा अलहम, अल्लाह की हम करते हैं कि उसने हमें नेमतों से नवाजा, और उसका शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमें इल्हाम दिया। और वस्सनाउ बिमा क़द्दमा मिन उमूम निअम, जितने भी नेमतें दी हैं उस पर उसकी तारीफ़ करते हैं। ये गुफ्तगू करती करती फिर आगे बढ़ती हैं और फरमाती हैं, मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला वहदहू ला शरीक है, कलिमतुन जअल इखलासा तावीलहा, कि इस कलेमे के अंदर इखलास कूट कूट के भरा हुआ है कि तौहीद का कलमा हमें अपने हाथ से नहीं जाने देना है। आज हमारी बात चीज़ें तौहीद से हट के आगे बढ़ती हैं, और अगर तौहीद पे बात की जाए तो एक उन्वान दे के एक हमारे क्या है रबर स्टैम्प बनी हुई। अगर आप तौहीद पे बात करेंगे तो ये फलां हो गया, अगर आप वो वाली बात करेंगे तो अब वो भी नहीं बोल सकता। आप देखिए कितनी मजबूरी है मेरी
کہ میں وہ عنوان بھی نہیں کہہ سکتا. اور نہیں تب یہ فلاں مولوی، یہ فلاں مولوی، فلاں مولوی. کیا فرماتی ہیں خاتون جنت؟ ان سے بڑھ کے کوئی ہمارے لیے ہے؟ رسول اکرم کے بعد 2 شخصیات ہیں نا، یا مولا کہنا دے خاتون جنت. آپ فرماتی ہیں میں گواہی دیتی ہوں کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے، اور یہ لا الہ الا اللہ جو ہے کلمۃ جعل الاخلاص تعویلھا، یہ اخلاص کلمے کی اصل اخلاص ہے. اس کے معنی دلوں میں سے پیوست ہیں، اس کا مفہوم فکر کو روشنی دیتا ہے. وہ خدا وہ ہے کہ آنکھوں سے جس کی رویت، زبان سے تعریف اور خیال سے کیفیت کا بیان محال ہے. یعنی تم کیا سمجھو توحید کیا ہے؟ اس کو اس نہج البلاغہ کے پہلے خطبے سے کمپیئر کر کے دیکھیں تو آپ کو لذت آئے گی کہ معرفت میں وہ جو شوہر تھے اس خاتون کے اور یہ جو کہ زوجہ تھیں اس عظیم ہستی کی، دونوں توحید کو کس عظیم طریقے سے بیان کر رہے ہیں. تو اگر ہماری کوئی چیز توحید سے ہٹتی ہے تو ہمیں اس پہ نظر کرنی ہوگی. نہ تمہاری آنکھوں سے تم دیکھ سکتے ہو، نہ زبان سے اس کی تعریف کر سکتے ہو، نہ تمہارے خیال اس کی کیفیت کو بیان کر سکتے ہیں. اس نے چیزوں کو بلا کسی مادہ اور نمونے کے پیدا کیا ہے. اب توحید کے بعد خلقت انسان کو یا خلقت کائنات کو بیان کر رہی ہیں. تم کیا سمجھتے ہو؟ اس کی قدرت ایسی ہے، اس کی مشیت عظیم ہے. اسے تخلیق میں کسی نمونے کی ضرورت نہیں ہے. کاش یہ خطبہ پورا 1-1.5 گھنٹہ کہیں بیٹھ کے سنایا جائے کہ اس کی مشیت اور قدرت اور خلقت میں کوئی سیمپل نہیں تھا کہ جس کو دیکھ کے وہ بیان کر سکے کہ 2 آنکھیں یہاں لگانی ہیں کہ یہاں لگانی ہے کہ یہاں لگانی ہے. ناخن اس طرح کا ہے. ایک بار میں پتہ نہیں کہاں بیٹھا تھا، کوشش کرتا ہوں فارغ بیٹھ کے کبھی تفکر کروں تاکہ میرے اندر بھی کچھ معرفت الہی آئے. میں نے سوچا میرے جسم کے اندر کتنے قسم کے بال ہیں؟ اینی آنسر فرام دا پبلک؟ کتنے قسم کے بال میرے جسم میں موجود ہیں؟ مجھے 8 قسم کے بال نظر آئے، محسوس ہوئے، جس میں سر کے بال الگ ہیں، یہ بال الگ ہیں، یہ بال الگ ہیں، یہ اور یہ بال الگ ہیں، یہ بال الگ ہیں. باقی آپ خود سوچ سکتے ہیں کہ انسان کو جہاں جس طرح کے بال چاہیے تھے وہاں اس طرح کے بال دے دیے. ان بالوں کو کاٹنے کی ضرورت پڑتی ہے، ان کو آپ کاٹ نہیں سکتے، ان کو آپ کچھ کر نہیں سکتے. خواتین کی بات الگ ہے، وہ ایک الگ مسئلہ ہے. پھر یہ بال ہیں اگتے ہیں تو ان کو پھر کاٹا جاتا ہے وغیرہ وغیرہ. میں اس پہ زیادہ نہیں جاتا. صرف انسان اسی کو سوچ لے تو وہ یہی کہے گا سبحان اللہ، یہ پالنے والے تو نے ہماری خلقت میں ہی. پھر یہاں بھی بال ہیں، آپ نہیں محسوس کر سکتے. تو یہ خاتون جنت درود پڑھتے محمد والے اس بات کو بیان کر رہی ہیں کہ اس کی خلقت میں، اس کی مشیت میں کوئی سیمپل سامنے نہیں تھا کہ جس کو اب دیکھیں پبلک بیٹھی ہوئی ہے، ہجوم ہے، اور رسول اللہ کی بیٹی وہاں پر آ کے یہ بیان کر رہی ہے. اور اسی لیے اپنی زبان سے اس کی جتنی تم تعریف کرتے رہو وہ تعریف وہاں تک پہنچ ہی نہیں سکتی ہے. سبحان اللہ. پھر آگے فرماتی ہیں اور میں یہ گواہی دیتی ہوں، چھوڑتا جا رہا ہوں اس لیے کہ میرے پاس ٹائم کم ہے، کہ میرے بابا، میں گواہی دیتی ہوں، یہ نہیں کہ حضرت کا نام لے کر، ابھی میرے بابا اللہ تعالیٰ کے رسول تھے. یعنی کوئی اور اللہ تعالیٰ کا رسول تمہارے سامنے نہیں آیا. اللہ نے ان کو اختیار کیا تھا اور انہوں نے اپنی ذمہ داریوں کو بھرپور طریقے سے پورا کیا، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو وہ فضیلت عطا کی تھی جو کسی اور کو فضیلت عطا نہیں کی. اب یہ خاتون یہاں سے بیان کرتی کرتی وہاں پر پہنچتی ہیں اور فرماتی ہیں کہ کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ تم اپنے والد سے وراثت لے سکتے ہو؟ میں اپنے والد سے وراثت نہیں لے سکتی. کیوں؟ گفتگو یہاں پر تھی کہ فرمایا گیا
حضور اکرم سے ہم نے حدیث سنی ہے کہ نحنو معاشر الانبیاء، ہم جو انبیاء ہیں نہ کسی سے وراثت لیتے ہیں نہ کسی کو وراثت دیتے ہیں۔ خاتون جنت نے 8 آیتیں بیان کی اور کہا کہ قرآن مجید میں یہ ساری آیتیں مثال ہیں اس چیز کی کہ ان انبیاء نے اپنے بابا سے جو کہ نبی تھے وراثت لی ہے اور وراثت کے قانون میں بیان کیے ہیں، تو ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ وہاں سب وراثت لیں اور میں وراثت نہیں لے سکوں؟ اس کے آگے کے واقعات کسی مجلس میں سن لیجئے گا۔ اور آپ گریہ کرتی ہوئی اپنے گھر میں واپس آ گئیں، اور تاریخ نے یہ لکھا ہے کہ اس کے بعد آپ کا گریہ کبھی ختم نہیں ہوا۔ آپ ناراض گئی ہیں اس لیے کہ آپ کا حق جو ہے وہ لے لیا گیا۔ تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جس کی مہر جو ہے وہ زمین کا نمک اور زمین کا پانی ہو، جس کے لیے دنیا کی کوئی حیثیت نہ ہو، جو اپنے شوہر کے ساتھ سوکھی روٹیاں کھاتی ہو، اس کو فدق کے لیے اتنی آواز اٹھانے کی کیا ضرورت تھی؟ اس کا جواب یہ ہے، خاتون جنت حقیقت میں اپنے باغ کے لیے تشریف نہیں لے گئی تھی، یہ بات بتانے کے لیے تشریف لے گئی تھی کہ میرے شوہر کی خلافت جو تھی، جس کو غدیر میں حضور اکرم نے اعلان کیا تھا، اس خلافت کو لے لیا گیا اور ساتھ ساتھ میرا بھی حق لے لیا گیا۔ میں اپنے حق کے بارے میں دلیل اور ثبوت لے کر آئی ہوں، اس کے ذریعے یہ ثابت کرتی ہوں کہ میرے شوہر کا بھی، جو میرے امام بھی ہیں، حق چھینا گیا۔ اور یہ جو حدیث ہے، الا ومن ماتا ولم یعرف امام زمان ہی ماتا میتتن جاہلیہ۔ اب میں بات کہیں اور کنورٹ کر کے لے جا رہا ہوں۔ جان لو، دوسرا خطبہ شاید شارٹ کرنا پڑے، کہ جو مر گیا اور اپنے زمانے کے امام کو نہیں پہچانتا، وہ ماتا میتتن جاہلیہ، وہ جاہلیت کی موت مرا۔ خاتون جنت کے امام کون تھے؟ اس زمانے کے لوگوں کے امام کون تھے؟ اس کا جواب آپ خود ڈھونڈیے، آپ خود سمجھیے، اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا۔ اسی لیے آج کے زمانے میں ہم کہتے ہیں اپنا رابطہ زمانے کے امام سے مت توڑو، روز ان کو سلام کرو، روز ان کی سلامتی کے لیے دعا کرو، تاکہ تم جو ہے ان سے مربوط رہو، اور ایسا نہ ہو کہ تم دنیا سے جاؤ اور اپنے زمانے کے امام کی معرفت حاصل نہ کر سکو۔ بس اسی عنوان کو میں یہاں روکتا ہوں، اگرچہ کہ میرا دل چاہ رہا تھا کہ چند جملے مصائب کے پڑھوں، لیکن میرا ٹائم بہت نکل گیا ہے۔ بس اتنا یاد رکھیے گا کہ جس طرح خاتون جنت دنیا سے ناراض ہو کر گئی ہیں، اسی طرح سے ان کی بیٹی جناب زینب بھی ناراض گئی ہیں، اس لیے کہ خاتون جنت جو ہے وہ ناراض گئی، انہوں نے خطبہ دیا، اسی طرح سے ان کی بیٹی جناب زینب نے وہ خطبہ دیا جو آج تاریخ میں یاد کیا جاتا ہے، اور اسی وجہ سے یزید پر ہر زمانے میں لعنت کی جاتی ہے کہ تو نے رسول کی بیٹی کی چادر چھینی، اگر تو نے نہیں چھینی تو تیرے دربار میں جب آئی تھی تو تجھے خیال کرنا چاہیے تھا۔ اسی لیے جناب زینب جب واپس مدینہ پہنچی ہیں تو اماں سے یہی کہا تھا، اماں زینب بازار میں گھمائی گئی، اماں زینب کو کوڑے لگائے گئے۔ شاید یہ کہنا چاہ رہی تھی اماں آپ کے ساتھ اگر کچھ ہوا ہے تو آپ کی بیٹی سے کے ساتھ بھی بہت بڑا ظلم ہوا ہے۔ الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا علی محمد ای منقلب ینقلبون انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ہماری عاقبت بخیر فرما، ہمیں اہل بیت کی معرفت عطا فرما، زمانے کے امام کی معرفت عطا فرما، ہماری دعائیں قبول فرما، پریشانیاں دور فرما، زمانے کے امام کو راضی فرما، ان کے ظہور میں تعجیل فرما۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔